शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी रात जिसके अंदर इंसानी जिंदगियों के बारे में बहुत अहम फैसले किए जाएंगे। कौन मरेगा और कौन जिएगा, और कौन इस दुनिया में नई जिंदगी की शुरुआत करेगा और कौन इस दुनिया को छोड़कर चला जाएगा। कौन गरीब से अमीर बनेगा और किसकी जिंदगी का जवाल शुरू होने वाला है, और किन लोगों के नाम मरने वालों की लिस्ट में लिख दिए गए हैं। आज के इस वीडियो में हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि शब बारात की हकीकत क्या है, और इस रात में नामा अमाल क्यों बदलते हैं, और इस रात में इंसानों के बारे में कौन कौन से अहम फैसले किए जाते हैं। इस रात कितने लोगों की मगफरत की जाती है, और ऐसे कौन से वो लोग हैं जिनकी मगफरत नहीं की जाती। शोबानुल मुअज्जम की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है। शब रात को कहते हैं और बारात की माने बरी होना, जो कि इस रात को मुसलमान तौबा करके और अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में अपने गुनाहों की माफी तलब करते हैं। अल्लाह ताला के बारगाह में अपने गुनाहों को छोड़ने का अहद करते हैं, तो अल्लाह ताला अपनी रहमत के सदक़े बेशुमार मुसलमानों को जहन्नुम से निजात देता है। इसलिए इस रात को शब बारात कहते हैं। हजरत अता बिन यस्सार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि लैलतुल क़द्र के बाद वो शोबान की 15वीं रात है जो सबसे अफजल रात है। आपको बताते चलें कि शब बारात फरिश्तों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ईद का दिन मुकर्रर किया है। जिस तरह अल्लाह ताला ने जमीन पे रहने वाले इंसानों को 2 ईदें अता फरमाई हैं, उसी तरह आसमान वालों के लिए भी 2 ईद मुकर्रर कर रखी हैं, एक शब बारात और दूसरी शब क़द्र। इंसान चूंकि ये दोनों दिन में मनाते हैं, इसलिए फरिश्ते ये दोनों रात को मनाते हैं। अल्लाह ताला ने इन दोनों रातों को फरिश्तों के लिए ईद इसलिए मुकर्रर किया क्योंकि इंसान रात को सो जाता है, जबकि फरिश्ते रात को सोते नहीं। वो हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ रहते हैं। शब बारात के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला का कुरान पाक में इरशाद है, कसम है इस रोशन किताब की, बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं, इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। इस आयत करीमा की तफसीर में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस शब से मुराद शब क़द्र और शब बारात है, और हजरत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और दीगर और मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि ये लैलत मुबारक शब बारात है। इस रात के अंदर उन तमाम लोगों की फहरिस्त तैयार की जाती है जो इस दुनिया के अंदर जिंदा रहने वाले होंगे, और जो इस साल के अंदर मरने वाले होंगे, और जो हज करने वाले होंगे। तमाम लोगों का नाम उस फहरिस्त के अंदर लिखा जाता है। इस फहरिस्त में दर्ज होने वाले हर हुक्म की तकमील में जरा बराबर भी कमी नहीं की जाती। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि क्या तुम जानती हो कि शोबान की 15वीं शब में क्या होता है। तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, आप ही इरशाद फरमा दीजिए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आइंदा साल में जितने भी पैदा होने वाले लोग होते हैं वो इस रात में लिख दिए जाते हैं, और जितने लोग आइंदा साल में मरने वाले होते हैं वो भी इसी रात में लिख दिए जाते हैं। और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं, और इस रात में लोगों का रिस्क मुकर्रर किया जाता है और रिस्क उतारा जाता है। हजरत अता बिन यस्सार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि शोबान की 15वीं रात अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को एक फहरिस्त देकर हुक्म फरमाया होता है कि जिन जिन लोगों के नाम इस फहरिस्त में लिखे हैं उनकी रूहों को आइंदा साल मुकर्रर वक्त पर कब्ज करना। इस रात में लोगों की जिंदगी और मौत का फैसला होता है, जबकि लोगों के हालात ये होते हैं कि वो अपनी दुनिया में मगन, कोई रुपए पैसे के पीछे भाग रहा होता है, कोई अपनी कोठी और अपना घर तैयार करने की कोशिश में लगा होता है, कोई अपनी शादी की तैयारियों में होता है, जबकि वो ये नहीं जानता कि उसका नाम मरने वालों की लिस्ट में आ चुका है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार इरशाद फरमाया कि एक शोबान से दूसरे शोबान तक लोगों की जिंदगी मुकर्रर करने का वक्त इसी रात में होता है। यहाँ तक कि इंसान शादी ब्याह करता है और उसके बच्चे पैदा होते हैं, वो भी इसी फहरिस्त में लिखे जाते हैं।
جیسا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، ایک رات میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو آپ کی تلاش میں نکلی۔ میں نے دیکھا کہ آپ جنت البقیع میں تشریف فرما ہیں، اور آپ نے فرمایا کہ کیا تمہیں خوف ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب آسمانی دنیا پر اپنے شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے، اور قبیلہ بنو کلب کے بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں شب میں اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا مہربان ہوتا ہے، اور اس شب میں ہر کسی کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں اور بغض رکھنے والے ہوں۔ ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب میں اپنے رحم و کرم سے تمام مخلوقات کی بخشش فرما دیتے ہیں سوائے ان لوگوں کے جو انہوں نے شرک کیا اور کینہ رکھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تعالیٰ 2 شخصوں کے علاوہ سب کی مغفرت فرما دیتا ہے، ایک وہ شخص جو کینہ رکھے اور دوسرا وہ جس نے ناحق کسی کا قتل کیا۔ شب برات میں فرشتوں کو بعض امور دیے جاتے ہیں، اور شب برات ایک ایسی رات ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی مغفرت فرماتا ہے اور دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں شب آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ اس کے گناہ بخش دوں، ہے کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کر دوں۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ مل جاتا ہے، وہ سب کی دعائیں قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک شخص کے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ غیب بتانے والے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد کیا کہ جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اس کی مصیبت سے نجات دوں، اور ایسے اعلان طلوع فجر تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتے رہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ ہے، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماہ رمضان کے علاوہ شعبان میں بھی سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان مبارک میں بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے اور صحابہ کرام کو اس کی تلقین دیا کرتے تھے، لیکن افسوس آج کے دور میں لوگ اس مقدس رات کو آتش بازی کی نظر کر دیتے ہیں کہ جس رات میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنی چاہیے اس رات کو آج کے مسلمان فضول خرچی اور آتش بازی میں گزار دیتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی بجائے الٹا ان گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کر دیتے ہیں۔ اس رات کے اندر کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام بھی ان لوگوں کی فہرست میں لکھا گیا ہو جو اس سال مرنے والے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے تمام گناہوں کی توبہ کریں۔ شب برات کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں پوری رات جاگ کر گزاری جائے، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی شب بیداری کرتے تھے اور دوسروں کو بھی شب بیداری کرنے کی تلقین دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو قلب سلیم عطا فرمائے، آمین۔